ذرا सोच कर देखिए कि तकरीबन रात के 2-2:30 बज रहे हों और आप एक सड़क पर अकेले चल रहे हों। दूर दूर तक बंदा न बंदे की ज़ात हो। फिर अचानक आपको ऐसा महसूस हो कि आप उस सड़क पर अकेले नहीं हैं और वो जो कोई और मखलूक आपके साथ हो वो इंसान ना हो। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम अली है और मैं इस चैनल पर आपके भेजे हुए सच्चे वाक़यात नरेट करता हूँ। आज की कहानी मैं आपको अपनी आप बीती सुनाने जा रहा हूँ। कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे सुनने वालों में कोई ऐसा दोस्त मौजूद है कि जिसको इन वाक़यात से डर लगता है तो वो इस कहानी को यहीं पर छोड़ सकता है। और बाकी मेरे सुनने वालों से गुजारिश है कि एक बार आयतुल कुर्सी ज़रूर पढ़ लीजिए ताकि हम अल्लाह ताला की पनाह में आ सकें। तो चलें कहानी की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, ये कहानी आज से तकरीबन 4 से 5 साल पुरानी है। जब सर्दी की रातों में हम दोस्तों का रोज़ का मामूल था कि हम रात को देर तक इकट्ठे महफिल लगा कर बैठते थे। दोस्तों, हम 5-6 दोस्त जो इकट्ठे एक ही ऑफिस में काम करते थे और हमारे घर भी एक दूसरे के करीब करीब थे। हम इवनिंग शिफ्ट में काम करते थे और रात को 11 बजे हमारा ऑफिस से ऑफ हो जाता था। हमारा रोज़ का यही मामूल था कि ऑफिस से आने के बाद हम रात को एक दोस्त की छत पर आग लगाकर सुबह फजर तक बैठते और गपशप करते थे। दोस्तों, आज की कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ यह है तो मुख्तसर सी, लेकिन वो वाक़या आज तक मेरे जहन से निकल नहीं पाया है। वैसे तो मामूल के मुताबिक हम सुबह फजर तक बैठते गपशप करते थे, लेकिन उस रात मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी और मुझे काफ़ी थकान महसूस हो रही थी। मैंने अपने दोस्तों को बोला कि मैं आज जल्दी ही घर जा रहा हूँ, मुझे मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही है। दोस्तों, तकरीबन रात के 2-2:30 बजे मैं अपने दोस्त के घर से निकला और अपने घर की तरफ रवाना हुआ। मेरे दोस्त से मेरे घर का सफ़र पैदल तकरीबन 10 से 15 मिनट का है। वैसे तो आमतौर पर जब मैं रोज़ घर जाता था तो रास्ते में कुत्ते वगैरह या कुछ लोग अपनी महफिल लगाकर सड़क पर बैठे हुए होते थे। मैं रोज़ उनके पास से गुज़र कर घर चला जाता था, लेकिन आज जब रात के 2-2:30 बजे मैं अपने घर की तरफ निकला तो सड़क बिल्कुल ही खाली थी। दूर दूर तक बंदा न बंदे की ज़ात थी। इतना सन्नाटा था कि सांस की आवाज़ भी गूंज रही थी। मैं चलता चलता अपने घर की तरफ जा रहा था तो मुझे ऐसे महसूस हुआ कि जैसे बहुत दूर से सड़क के किनारे से कोई कुत्ता बोल रहा है। उसकी आवाज़ ऐसे थी कि जैसे कोई गिद्दड़ बोलता है। मैंने उस आवाज़ को इग्नोर किया कि हो सकता है सड़क के दूसरे किनारे पर कोई कुत्ता ठंड के मारे आवाज़ें निकाल रहा हो। मैं अपने घर की तरफ चलता रहा। अभी मैं कुछ कदम ही चला था कि वो आवाज़ तेज़ होती गई। मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि वो आवाज़ मेरी तरफ बढ़ रही हो। मैंने अपनी स्पीड तेज़ कर ली। मैं जितनी अपनी स्पीड तेज़ करता था वो आवाज़ उतने ही ज़्यादा तेज़ी से मेरे करीब आती जा रही थी। मैंने तेज़ तेज़ चलना शुरू कर दिया। अब वो आवाज़ मेरे इतने करीब हो चुकी थी कि मुझे ऐसे महसूस होने लगा था
کہ جیسے کوئی بالکل میرے پیچھے میرے کان کے پاس آ کر آواز نکال رہا ہے۔ میرا دل دہل گیا تھا، مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ میرا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ وہ آواز میرے کانوں میں ایسے چبھ رہی تھی کہ جیسے میرے کلیجے کو چیر دے گی۔ میں نے اپنے قدموں کو تیز کر دیا، میرے میں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں پیچھے مڑ کر دیکھوں۔ میں نے تیز تیز چلنا، دوڑنا شروع کر دیا کہ ایک دم سے میرے شوز کا تسمہ کھل گیا۔ میرے میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں رک کر اس تسمے کو باندھ سکوں۔ میں نے اپنا تیز چلنا جاری رکھا کہ میرے دوسرے شوز کا تسمہ بھی اسی وقت کھل گیا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے ڈر کے مارے اپنے ان دوستوں میں سے ایک دوست کو کال کی جو وہیں پر آگ کے پاس بیٹھے ہوئے گپ شپ کر رہے تھے، اور میں تیز تیز چلتا جا رہا تھا۔ میں نے اس کو کال کر کے ساری بات بتائی اور اسے بولا کہ میرے ساتھ جب تک میں گھر پہنچتا ہوں کال پر بات کرتے رہو تاکہ مجھے تھوڑا بہت حوصلہ ہو سکے۔ میں اس سے کال پر بات کرتا کرتا اپنے گھر کی طرف بھاگتا ہوا جا رہا تھا۔ جب میں اپنے گھر کے اندر داخل ہوا، میں نے اس کی کال کٹ کی اور سکون کا سانس لیا۔ اس کے بعد کئی روز تک میں اپنے دوستوں کی طرف رات کے وقت نہیں گیا۔ میرے دوستوں نے کافی ضد کی، میں اس شرط پر ان کی طرف دوبارہ جانے کے لیے مانا کہ مجھے روز رات کو گھر آ کر چھوڑ کے جایا کرو گے۔ کچھ دن تک تو ایسے ہی چلتا رہا کہ وہ روز مجھے گھر سے پک کرتے اور رات کو واپس مجھے میرے گھر چھوڑ کر جاتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ میرے ڈر میں کمی آئی اور الحمدللہ اب مکمل میرا ڈر ختم ہو چکا ہے۔ لیکن یہ راز آج تک مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا واقعی اس رات وہ کتوں کی آوازیں تھی یا کوئی اور مخلوق میرا پیچھا کر رہی تھی۔ تو دوستو، یہ تھی میری ایک سچی آپ بیتی کہانی جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ اگر آپ کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور اگر کسی اور دوست کے پاس ایسے ہی سچے واقعات موجود ہیں تو ڈسکرپشن میں میری میل اور میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ وہاں پر مجھے ٹیکسٹ یا وائس میسیج کے ذریعے اپنی کہانی بھیج سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ اسے چینل پر ضرور نریٹ کروں گا۔ ملتے ہیں آپ سے میری کہانی کی کسی اور کہانی میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔